अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान सुल्तान और आप देख रहे हैं तब्दीली का सफ़र 100 डेज एजेंडा। नाज़रीन, पीटीआई हुकूमत ने अपने इब्तिदाई 100 दिन मुकम्मल कर लिए। क़तई नज़र इससे कि तहरीक इंसाफ अपने इंतखाबी मंशूर और अज खुद मुतय्यन करदा 100 रोज़ा एजेंडे से इंसाफ कर पाई या नहीं। ये ज़रूर है कि वज़ीर आज़म इंतहाई मुतहर्रिक नज़र आए, चाहे डोलती मईशत को सहारा देने के लिए दोस्त ममालिक के पास जाना हो या अमन की बहाली के लिए काविशें हों। इमरान खान ने अपने इन 100 दिनों में अपना बेस्ट ऑफ बेस्ट देने की कोशिश की। ताहम यह भी हकीकत है कि बाज़ वज़रा के गैर संजीदा रवैयों ने गुड रिलेशनशिप का वो माहौल पनपने नहीं दिया जो वक्त का तकाजा था। अपोजिशन तो नाम ही मुखालफत का है, लेकिन बहुत से महाजों पर अपोजिशन को भी मेहनत नहीं करना पड़ी। इस काम के लिए खुद हुकूमती वज़रा ही काफ़ी थे। गो के पीपल्स पार्टी ने असेंबली में आवाज़ बुलंद की कि कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। लेकिन इसके बावजूद दोस्त ममालिक से दस्ते ताउन तलब करना हो या IMF से मुज़ाकरात हों, निचकारी मंसूबा हो या धरना मुजाहिरीन से निमटना, कहीं भी हुकूमत और अपोजिशन एक पेज तो दरकिनार एक किताब पर भी साथ नजर न आई। नाज़रीन, पाकिस्तान की मईशत आज कहाँ खड़ी है, तरक्की का रास्ता किन इक़दामात से मशरूत है और नीड ऑफ द आवर क्या है, आज इसी पर बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो से, बल्कि इस्लामाबाद में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं माहिर मुआशियात और साबिक वज़ीर ख़जाना पंजाब डॉक्टर आयशा गौस पाशा साहिबा। कराची से हमें ज्वाइन करेंगे अब से कुछ देर में डॉक्टर कैसर बंगाली और टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद होंगे माहिर मुआशियात डॉक्टर आबिद सुलैरी। आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आयशा गौस पाशा, आपसे प्रोग्राम की इब्तिदा करना चाहूँगा। दोस्त ममालिक के लिए दोस्त ममालिक से बेल आउट पैकेज के लिए खान साहब जो है वो काफ़ी मुतहर्रिक नज़र आए। उनका दौरा चीन, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात, मलेशिया बकौल हुकूमत के बहुत कामयाब रहा। उसमें हमें टू एन एक्सटेंट कुछ कामयाबी यकीनन मिली और जुज़वी कामयाबियाँ बड़ी हद तक हम कह सकते हैं, लेकिन साथ ही एक ये भी इंप्रेशन मिला कि शायद हमने दोस्त ममालिक से कुछ ज़्यादा ही तवक्का और आस लगा ली थी। क्या कहिएगा मैडम? जी शुक्रिया साहब। देखिए, दौरे तो आपने खुद ही बता दिया कि लगाए हैं, 2-3 ममालिक गए हैं, सऊदी अरेबिया भी गए हैं, उसकी कुछ डिटेल सामने आई हैं। पैकेज एक उन्होंने कुछ हमें रिजर्व्स रखने बढ़ाने के लिए कुछ उन्होंने डिपॉजिट्स हमारे पास रखने को कहा है $3 बिलियन के। बाकी जो चाइना गए हैं, UAE गए हैं, मलेशिया गए हैं, उसकी तफसीलात अभी तक सामने नहीं आई हैं। बस ये पता चला है कि कुछ इन्वेस्टमेंट्स इंशाल्लाह पाइपलाइन में हैं जो कि आने वाली हैं। अब मेरा कंसर्न ये है कि हमारी कुछ शॉर्ट रन यानी इसी फिस्कल ईयर में 2018-19 के लिए जो ज़रूरियात हैं, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट गैप है जिसकी बात हम सुन रहे हैं और बारहा गवर्नमेंट ने भी उसको असेंबली में भी और दूसरे फोरम्स में भी बताया है, उसको किस तरह फिलअप और फाइनेंस करने वाले हैं, उसकी तफसीलात सामने नहीं आई हैं, जो कि थोड़ा सा हमारे लिए बायस कंसर्न है। और जब इनको पिछले असेंबली के सेशन में फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने तो कहा था कि कोई परेशानी की बात नहीं है, हमें IMF से भी इस वक्त नहीं कुछ बात मुलतवी होती नजर आ रही है, इनकंक्लूसिव रहे टॉक्स। तो मगर यहाँ तक कहा था कि वो जो क्राइसिस था वो ओवर हो गया है, यहाँ तक कहा था कि क्राइसिस ओवर हो गया है बैलेंस ऑफ पेमेंट का। जी, कुछ इसी तरह का इंप्रेशन वो दे रहे हैं, मगर तफसील नहीं बता रहे। अब तफसील बता देंगे तो आप और हम सब मुतमईन हो जाएंगे। अभी तो सिर्फ यही बात है कि कहते तो ये लोग हैं, बहुत सारी चीज़ें इंशाल्लाह अल्लाह चाहे तो पूरी भी हो, लेकिन यू टर्न्स भी हमें नज़र आ रहे हैं, लैक ऑफ एक्शन भी हमें नज़र आ रहा है। जो बजट आया वो भी इस वक्त एडिक्वेट नहीं है कि वो जो 2 डेफिसिट्स हैं, बजट डेफिसिट और बैलेंस ऑफ पेमेंट डेफिसिट, उसमें बहुत ज़्यादा सूदमंद स्टेप्स हों, वो ये भी नजर नहीं आ रहा है। तो हमारा कंसर्न शायद जायज़ है, इनको बताना चाहिए तफसीलात। और जो सप्लीमेंट्री बजट में 92 बिलियन रुपीस की जो फिस्कल स्पेस निकालने की बात की गई थी, IMF को वो चीज़ शायद हजम नहीं हो पा रही कि ऐसा मुमकिन होगा या नहीं होगा, क्योंकि अभी तो ज़ाहिर है कि थैंक्स गिविंग जो वेकेशन है इसके बाद सूरत हाल होगी। उनका जो बोर्ड है 15 जनवरी को जाके बैठेगा और फिर उसके बाद पता चलेगा कि पाकिस्तान जो है वो क्वालिफाई कर रहा है या नहीं कर रहा है, या पाकिस्तान के क्या वो हैं। बहरहाल जो कुछ कंसर्न्स हैं वो IMF के भी अपने उससे मौजूद
موجود ہے. ہم اتنی کمفرٹیبلی اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم کہہ سکیں کہ جناب ہم اپنی ٹرم پہ اس سے بات کریں گے. دیکھیں مجھے تو نہیں لگ رہا ایز آف ناؤ. کیوں؟ جو ہم نے اس وقت جو ٹن گیپس کی بات ہے, جو ایکسٹینٹ آف گیپ ہے ہماری بیلنس آف پیمنٹ میں, اس کے لیے کیا کیا ہم نے. امپورٹس جو ہیں ابھی بھی اس لیٹسٹ اسٹیٹ بینک کے جو اسٹیٹسٹکس آئی ہیں اس میں 6% کی گروتھ نظر آ رہی ہے. ایکسپورٹس کی گروتھ جو پچھلے کوارٹر فسکل ایئر میں 17-18 میں 13% تک بڑھ گئی تھی, وہ اب 4% پہ گر گئی ہے. تو یہ تو گرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پاس ریزروز کی پوزیشن ہے وہ بھی ہمارے پاس نظر آ رہا ہے کہ اس میں ڈکلائن ہو رہا ہے, اور اگر آپ پرائیویٹ فارن کرنسی نکال دیں تو وہ اس کی صورتحال اس وقت جو ہے وہ بھی 5 بلین پلس کے اب آس پاس ہے. اب اس کے علاوہ کیا سورسز ہوتے ہیں؟ ریمیٹنسز ہیں, ہاں اس میں کچھ گڈ نیوز 15% انکریز ہوا ہے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں ذرا یاد رکھنا چاہیے کہ ہم پرائیویٹ ڈیٹ ری امبرسمنٹس جو ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل سے ہمیں قرضہ جات آتے ہیں, پروجیکٹ لونز, اور وہ اس میں 43% ڈکلائن آیا ہے. یعنی وہ ایک ایسا سورس ہے جو شرنک کر رہا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اس کے جو ہمارے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس ہیں وہ بھی کم ہو رہے ہیں, اس میں بھی بڑا میجر یعنی مین جو ہمارے ریسورسز ہیں, ڈالر انفلوز ہیں, وہ ہمارے یہاں شرنک ہو چکے ہیں اس وقت. جی, اور ساتھ ساتھ ہمارے پاس فائنینشیل اکاؤنٹ میں آؤٹ فلو, پورٹ فولیو انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے اس میں آؤٹ فلو ہو رہا ہے, یعنی جتنا آ رہا ہے پیسہ اس سے زیادہ جا رہا ہے, نیگیٹو میں ہے وہ. تو یہ ساری چیزیں ہمیں اسی طرف انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ ہم کوئی اچھی پوزیشن میں نہیں ہیں. اس سچویشن کو رکھتے ہیں ذرا ڈاکٹر عابد سلیمی صاحب کے پاس. ڈاکٹر صاحب, فائنانس منسٹر کا کچھ دن پہلے کہنا تھا کہ بیلنس آف پیمنٹ کرائسس اوور ہو چکا ہے, اللہ کا شکر ہے ہم کمفرٹیبل پوزیشن میں ہیں, اور شاید IMF سے ہم اپنی ٹرمز کے اوپر جو ہے اب بات کریں گے, لیکن بظاہر ایسا نظر نہیں آ رہا ہے. آپ کیا کہتے ہیں, کیا سینس کر رہے ہیں آپ اس وقت؟ میرے خیال میں جب اسد عمر نے بات کی تھی بیلنس آف پیمنٹ کرائسس اوور ہونے کی, تو شاید وہ ایک ان کا اشارہ جو تھا وہ 31 دسمبر 2018 تک کی پیمنٹس کے بارے میں تھا. 31 دسمبر 2018 تک ہمیں $1.75 بلین جو ہیں وہ ڈیٹ ری پیمنٹ میں مارک اپ میں پے کرنا ہے, اور شاید ان کا اشارہ یہ تھا کہ اگر $3 بلین آپ کو تب تک سعودی عربیہ سے بیلنس آف پیمنٹ کے لیے مل جاتے ہیں تو 1.75 دینے کے بعد بھی آپ کے پاس اتنا کشن موجود رہے گا کہ آپ IMF کے پاس جانے سے پہلے کچھ سوچ سمجھ لیں. نہیں تو کیا اگر ایک یہ پارشلی گرانٹ بھی اگر آپ کو مل جاتی ہے تو آپ اس کے اوپر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ IMF کے پاس پہ جائیں گے؟ دیکھیے اگر آپ PTI کے گورنمنٹ کے پرسپیکٹو میں دیکھیں, اینڈ آئی وش کہ ان کا کوئی یہاں پہ ترجمان ہوتا تو شاید زیادہ بہتر بات. ہم نے کوشش کی تھی ڈاکٹر فروخ سلیم سے بات کرنے کی, لیکن ان کی مصروفیات تھیں. ہم نے کوشش کی تھی ان سے بات کرنے کی. اگر آپ ان کے پرسپیکٹو میں دیکھیں تو اگر سعودی عرب سے آپ کو جو $6 بلین کا جو پیکج ہے یہ اس وقت نہ ہوتا حکومت کی کٹی میں, تو پھر دیکھیے کہ پھر کیا ہم اس پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ IMF کا جو ایک اسٹاف مشن پاکستان میں آیا تھا اس کو ہم انکنکلوزیو واپس بھیج دیتے اور ہم بات چیت جو ہے اس کو کچھ 6 ہفتے کے لیے ڈیلے کر سکتے ہیں. یقینی طور پہ ایسا کچھ اس وقت حکومت کے پاس موجود نہیں تھا, اور پھر جو مذاکرات ہو رہے ہوتے وہ سارے کے سارے IMF کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ہو رہے ہوتے. مجھے ابھی بھی یہ یقین نہیں کہ اگر ہم IMF کے پاس جاتے ہیں تو اس میں پاکستان کی کتنی مرضی چلے گی اور IMF کی کتنی چلے گی. یہ ابھی بہت سے ifs اینڈ buts اس میں ہیں, لیکن کم از کم حکومت کے پاس یہ ایک لیول آف کانفیڈنس آ گیا یا ان کو اتنا بفر مل گیا کہ 31 دسمبر تک یا 15 جنوری تک تو وہ چیزوں کو لنگر آن کر سکتے ہیں. اب اصل جو میرا خیال ہے اس میں گیم چینجر آئے گا, ایک تو جو پازیٹیو ایکسٹرنلٹی فیکٹر آپ کو مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ آج آئل کی پرائسز جو ہیں آپ دیکھیے $60 پر بیرل پہ آ گئی ہیں. بالکل. تو یہ جس طرح سے PMLN حکومت کو ایک یہ ایکسٹرنل فیکٹر جو تھا پازیٹیو ملا تھا جس میں تیل کی قیمتیں گر کے $25 پر بیرل تک چلی گئی تھی. آئی ڈاؤٹ کہ یہ ہمارے یہاں اس دفعہ اتنی جائیں گی, لیکن کم از کم وہ $85 پر بیرل سے گر کے 60 پہ آ جانا, یہ میرا خیال ہے کہ ایک ایکسٹرنل
یہ بڑا ایک بلیسنگ ان ڈسگائز ہوتا ہے. نون لیگ کو جب حکومت میں آتی ہے تو ان کو لویسٹ پہ $25 پر بیرل مل جاتا ہے, زرداری صاحب آتے ہیں تو $33 پہ بیرل مل جاتا ہے, لیکن ہم اس کو مس کر دیتے ہیں, ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے. دنیا ہیجنگ کی طرف آ جاتی ہے. دنیا تو کیا کیا ٹولز استعمال کرتی ہے. جب تک پی ایس او جو ہے اس کو آپ مکمل طور پہ ایک پرائیویٹ انٹرپرائز نہیں بناتے ہیں, تب تک کوئی بھی سرکاری کارپوریشن جو ہے وہ ہیجنگ کی طرف نہیں جا سکے گی. ہیجنگ کرنے کا سیدھا مطلب جو ہے وہ ہے اگلے 10 سال تک ہیجنگ کرنے والے نیب کے کیسز بھگتتے رہے. خدا نخواستہ اگر اس پہ کوئی ایک پیسے کی بھی کمی بیشی ہو گئی تو کوئی سرکاری ملازم آج کے دور میں اس طرح کی ضرورت نہیں کرے گا کہ وہ ہیجنگ پہ جائے, ورنہ جب $25 پر بیرل تھا اس وقت ہی ہیجنگ کی جا سکتی تھی, اسٹوریج بھی. یہ بڑا ٹیکنیکل ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ ظاہر ہے کہ ایک اپرچونٹی ہوتی ہے, اس کو مس کرتے ہیں, اور پھر یہ ہوتا ہے کہ جناب اگر الٹ پڑ گیا تو پھر نیب جو ہے وہ پکڑ لے گا. اپرچونٹی تو اویل کی جاتی ہے دنیا بھر میں. دیکھیے اس کے لیے پھر آپ کو پرائیویٹ سیکٹر میں کمپٹیشن بڑھانا ہوگا. یعنی ہم پی ایس او کو ایک انڈیپینڈنٹ آئل مارکیٹنگ کمپنی بنا دیں تو پھر دیکھیں گے پی ایس او پروفیٹیبل ہوتی ہے, لیکن اس کا نقصان پھر یہ ہوگا ساتھ ساتھ کہ اگر آپ کی پی آئی اے اور ریلویز اور بہت سے جو جینکوز ہیں اور بہت سے اور ادارے اگر وہ تیل کی قیمت نہیں دے پائیں گے تو پی ایس او ایز اے پرائیویٹ اینٹی ان کی آئل سپلائی بند کر دے گی, فیول سپلائی بند کر دے گی. ٹھیک ہے ڈاکٹر پاشا آپ کیا کہیں گی؟ ڈاکٹر عائشہ, یہ پوائنٹ تو بالکل ویلڈ ہے کہ اس پہ ہمیں تھوڑا سا دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو کس طرح ایک فائدہ ہو تو اس کو ہم پراپرلی اٹھائیں. لیکن میں آپ سے ایک گزارش یہ کرنا چاہتی ہوں کہ یہ ساری اپرچونٹی ونڈوز کھلتی ہیں اور پھر وہ بند ہو جاتی ہیں. ہمیں جو ٹھیک کرنا ہے وہ اپنی اکانومی کو اسٹرکچرلی ٹھیک کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ایک چھوٹی سی مثال ہم آپ کو فیکٹ آپ کو یہ بتائیں کہ 1950 سے اب تک 21 IMF پروگرامز آ چکے ہیں. یعنی آن این ایوریج ہر 2-2.5 سال میں ہمیں ایک اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ پروگرام یا باہر سے کہیں کوئی اس طرح کے فنانسنگ نیڈ کی ضرورت پڑ جاتی ہے کہ جو ہمیں IMF کے دروازے کھٹکھٹانا پڑے. وی نیڈ ٹو گیٹ آور ایکٹ ٹوگیدر. یہ اپرچونٹیز جیسے آئل پرائس کی کمی ہے یا ہمیں یہ تھوڑی سی بریدنگ اسپیس مل جا رہی ہے کہ کسی دوست ممالک نے آ کے کوئی بھائی چارے میں آپ کو تھوڑا سا ریلیف دے دیا, اس میں کمپلیسنسی کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ہم کمپلیسنٹ ہو جاتے ہیں. ہم وہ اپرچونٹی کی جو ونڈو دی ہوتی ہے بجائے اس میں کہ اچھا سا ہوم ورک کر کے اپنے آپ کو ذرا اچھی گراؤنڈنگ پہ آگے نکال لیں, ہم وہیں کے وہیں اٹک کے رہ جاتے ہیں اور وہ کمپلیسنسی سے ایز یو سیڈ 21 پروگرام جو ہم IMF میں گئے, اور اس وقت آج بزنس ریکارڈر میں ایک ایڈیٹوریل ہے, میں وہ پڑھ رہا تھا تو اس پہ مجھے پتا چلا کہ ستمبر 2013 سے 2016 تک کا جو ہمارا ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی IMF پروگرام کی تھی, اس پہ جو ان کی ریکمنڈیشنز تھی اس پر عمل کر کے آج ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس میں پاکستان نے 11 نوچز جو ہیں وہ بہتری کی طرف آیا ہے. 2017 میں 190 ممالک کی فہرست میں ہم 147 پوزیشن پہ تھے, آج 2018 میں 136ویں نمبر پہ ہیں. تو IMF پروگرام کے حوالے سے میں جاننا چاہ رہا تھا کہ پاکستان کا اپنا معاشی قبلہ درست کرنے کے لیے, فسکل ڈسپلن کے لیے IMF پروگرام میں جانا کتنا ضروری ہے. ڈاکٹر عائشہ. دیکھیے میرا تو اپنے آپ خیال یہ ہے کہ ہمیں شارٹ رن میں, ٹھیک ہے ابھی ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں ڈاکٹر سلیری کہ جنوری تک شاید کچھ حالات ٹھیک ہے, اس کے بعد تو ہمیں ضرورت ہی ہے. IMF کے لیے پاس جانے میں شارٹ رن کی فنڈنگ لے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ جو اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ پروگرام ہے میں اسٹرانگلی سمجھتی ہوں کہ وہ ہوم گرون ہونا چاہیے. ہمیں اپنا قبلہ اینی کیس ٹھیک کرنا ہے. کیوں نہیں ہم مل بیٹھ کے ایک ہوم گرون ریفارم پیکج بنا لیں اور ہم IMF کو کہیں کہ یہ دیکھیے ہماری جو ٹوین امبیلنسز ہے, جو مائکرو اکنامک انسٹیبلٹی ہے, وہ ہم اس طرح صحیح کرنے چاہتے ہیں, یہ ہمارا ریفارم ایجنڈا ہے اور آپ اس کو سپورٹ کریں. تو میرے خیال سے اگر کنسنسس ہوگا, ویل تھاٹ آؤٹ پروگرام ہوگا, تو ہماری جو پرائیورٹیز ہیں, جو سیگمنٹس آف پاپولیشن کو ہمیں انسولیٹ کرنا چاہیے کہ انفلیشن اتنا نہ بڑھ جائے کہ لوور انکم طبقہ وہ سارا بوجھ اس پہ پڑ جائے اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ کا, نوکریاں اتنی کمپرومائز ہو جائیں کہ یہ جو یوتھ بلٹ سے ہم گزر رہے ہیں وہ ہماری یوتھ
پہ بڑا نیگیٹو اس کا اثر پڑے یا ہماری ایکسپورٹس بالکل ختم ہو جائیں اور ہماری انٹرنیشنلی کمپیٹیٹیو ہی نہ رہیں، ان چیزوں کو سینسٹیو ہوتے ہوئے ان چیزوں کی طرف ہم ایک خود اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ پروگرام بنانا چاہیے. پھر آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں. رکھتے ہیں ڈاکٹر سلیری کے پاس رکھتے ہیں. ڈاکٹر سلیری یہ فرمائیے گا کہ کتنی ول دیر از اے ول دیر از اے وے. اس پروگرام کے بعد بھی ہم 22ویں پروگرام کی طرف جا رہے ہیں اور انہی مین اسٹرکچرل ریفارمز کی بات کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے آج تک ہم نہیں کر پائے. ناؤ کچھ چیزیں جو میں نے بتائی اس کے کچھ ثمرات بھی ہیں ایز آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے، تو کتنا ضروری ہے پاکستان کے لیے آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا تاکہ ان اصلاحات کے اوپر جو ہے ہم عمل کر سکیں. ڈاکٹر صاحب دیکھیں، اس وقت جب ہم آئی ایم ایف پہ تنقید کرتے ہیں تو انڈائریکٹلی ہم اپنی نااہلی پہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے انڈر جو بھی کام جو تھے ہمیں کرنا تھے، ہماری جو پچھلی کئی اور یہ 1950 سے چلتا آ رہا ہے، حکومتوں نے پے در پہ آئی ایم ایف کے ساتھ کمٹمنٹس کی پوری نہیں کی، جس کی وجہ سے اگلی دفعہ ان کی جو شرائط تھی وہ کڑی سے کڑی ہوتی چلی گئی. تو شاید اصل مسئلہ آئی ایم ایف میں نہیں، مسئلہ جو ہے وہ ہمارے اپنے اندر ہے. لیکن اسی چیز کو جب آپ فلپ سائڈ دیکھتے ہیں تو فلپ سائڈ یہ ہے کہ آئی ایم ایف شاید چیزوں کو ایک تو بہت جلدی اور اس کے جو پولیٹیکل کانسیکوینسز ہیں ان کے بغیر کروانا چاہ رہا ہوتا ہے. اس دفعہ بھی جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس پروگرام کے جو اطلاعات باہر آئیں کہ جن ایشوز کی وجہ سے نیگوشیشن جو تھے وہ ڈیفر ہوئے اگلے مرحلے پہ، اس میں ایک بنیادی چیز جو تھی وہ ایکسچینج ریٹ تھا، جو کہ آئی ایم ایف چاہ رہا تھا کہ اس کو مزید ڈیپریسیشن کی جائے، جبکہ حکومت کا خیال یہ تھا کہ آلریڈی جنوری سے اب تک اگر 27% ڈیپریسیشن کی جا چکی ہے تو اس کے بعد تھوڑا سا ایک پاز لینا چاہیے، اور اگر ضروری ہو تو اس کو کسی اگلی سٹیج پہ جا کے کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک دم سے میسو ڈیپریسیشن کا مطلب سیدھا یہ ہوگا کہ پاکستان جیسی اکانومی جو کہ فیول امپورٹس پہ اور بہت سی چیزوں کی امپورٹس پہ چل رہی ہے، اس میں ایک دم سے انفلیشن آ جائے. اسی طرح سے اگر آئی ایم ایف آپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ کوئی آلٹرنیٹو ڈھونڈے بغیر فوری طور پہ سب کے لیے سبسڈیز جو ہے وہ ختم کر دیں، تو کوئی بھی سیاسی حکومت جو ہے وہ اپنا پولیٹیکل کیپٹل اس طرح سے نہیں کھونا چاہے گی. یہی وجہ ہے کہ جب پچھلا دور پولیٹیکل کیپٹل نہیں کھونا چاہے گی. ڈاکٹر صاحبہ آج ظاہر ہے کہ ڈالر روپے پیرٹی کے حوالے سے بات کریں تو اس وقت جس لیول پہ ہے روپے جتنا چاروں خانے چت پڑا ہوا ہے، تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا. ایک بار پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ جو ہے آپ کا بڑھ رہا ہے، پالیسی ریٹ آپ کا بڑھ رہا ہے، اور جس سبسڈی کے خاتمے کی بات ہوئی وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پارس سبسڈی جو ہے وہ ختم کی جا رہی ہے رفتہ. تو ایک پری ریکوزٹس تو یہاں پہ بن رہے ہیں آئی ایم ایف پروگرام میں جانے کے حوالے سے. آئی ایم ایف کے ریلیجن میں کہ آپ اپنا ایکسچینج ریٹ کو فلیکسیبل رکھیں گے، لیکن یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ڈار صاحب کے دور میں 105 روپے کے اوپر کیسے آئی ایم ایف نے الاؤ کر دیا جب ہم آئی ایم ایف پروگرام میں بھی تھے. کیسے 4 سال ہم 105 روپے اور بلو 100 روپے میں رہے؟ یہ کچھ آئی ایم ایف کی بھی کیا کچھ پولیٹیکل وہ ہوتی ہیں؟ دیکھیے میں اب کینڈیڈ بات آپ سے کروں گی تو انڈیکیشنز تو کلیئرلی یہی ہے کہ جب اس کے میجر ڈونرز آئی ایم ایف کے کچھ نہ کچھ تو انفلوئنس ہوتا ہی ہوگا ان کا، لیکن آئی ایم ایف ویسے تو لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ ہے. ان کو جہاں ضرورت ہوتی ہے ان کو اوبلائجڈ ہیں اور وہ آتے ہیں مدد کرنے کو. ان کی ایگزسٹنس ہی اسی وجہ سے ہے کہ وہ لینڈ کرے جب اکانومیز کو پرابلم ہو رہی ہو. لیکن پولیٹیکل کوئی نہ کوئی لنک تو کلیئرلی ہے. اب پوائنٹ یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے ضرور نہیں کیا یہ، ان کی میرے خیال سے پچھلے پروگرام کی ایک پرابلم تھی کہ انہوں نے ایکسچینج ریٹ میں کی طرف رجحان نہیں دیا، باقی چیزوں میں زیادہ رجحان دیا، اور انہوں نے ہمیں ویورز وغیرہ بھی دیتے رہے، جس سے انڈیکیٹ یہ ہو رہا تھا کہ ہاں تھوڑے سے وہ ہمارے ساتھ ریلیکسڈ بھی ہیں، اور اب انڈیکیٹ یہ ہو رہا ہے کہ تھوڑے سے ٹف ہے. لیکن میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ ہم آئی ایم ایف کو بلیم تو ضرور کریں، لیکن ہم بلیم اپنے آپ کو اس سے پہلے کریں. دیکھیے چادر کس سے زیادہ پیر تو ہم اپنے نکال رہے ہیں نا چادر سے باہر. وی آر لیونگ بیونڈ آور مینس. تو دیر از سم تھنگ دیٹ وی نیڈ ٹو ڈو. ٹھیک ہے پولیٹیکل کاسٹ ہیں اور جتنا ڈیلے کریں گے اتنی زیادہ سیویئر ہوتی رہیں گی.
गुजारिश ये है कि हम जितना ज़्यादा स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट डिले करेंगे उतनी ज़्यादा हमारे लिए टफ होगा, और पॉलिटिकल कॉस्ट तो इनकर करनी ही करनी है। अब बेहतर ये कि खुद मिल बैठ के देख ले। IMF का एक फ़ायदा ये भी होता है जब आप ले लेते हैं कि आपको मल्टीलैटरल एजेंसी से डीलिंग में आसानी हो जाती है, उनसे आपको बहुत ही कंसेशनल फंडिंग मिल जाती है। जैसे वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, प्रोजेक्ट लोन्स वरना मिलने में आपको दिक्कत होगी अगर लेटर ऑफ कंफर्ट नहीं होगा, और एक डिसिप्लिन तो आ ही जाता है जैसे आप कह रहे हैं। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि गवर्नमेंट को अपना होम ग्रोन पैकेज बनाना चाहिए, बाकी पार्टीज को और सारी प्रोविंसेस को, इसी होम ग्रोन पैकेज के हवाले से जो आप फरमा रही हैं डॉक्टर साहबा, डॉक्टर आबिद सुलैरी, आज क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है अब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की कि वो प्लान ए और प्लान बी जो है वो तरतीब दे विद IMF और विदाउट IMF, तो प्लान बी क्या हो सकता है पॉसिबली? डॉक्टर साहब, आपके जहन में क्या नक्शा उभरता है प्लान बी का? देखिए, जब हम प्लान बी की बात करते हैं विदाउट IMF, तो जाहिर है सबसे पहले तो ये देखना है कि फिस्कल ईयर में आपके पास बैलेंस ऑफ पेमेंट के क्राइसिस को अवॉइड करने की कौन से ओपनिंग्स है, और एक जो आपको उसमें टूल नजर आता है वो ये है कि आप अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं और इंपोर्ट्स कम करें। अब एक्सपोर्ट तो फौरी तौर पे आप नहीं बढ़ा सकते रातों रात, लेकिन इंपोर्ट्स जो है वो जरूर कर्टेल की जा सकती हैं, और उसका सीधा मतलब ये होता है कि फिर आप रेगुलेटरी ड्यूटीज की तरफ जाते हैं, या जो कोट एंड कोट नॉन एसेंशियल इंपोर्ट्स हैं आप उनको टैरिफ उन पर बढ़ाते चले जाते हैं ताकि आपकी इंपोर्ट्स जो है वो कम हो रही हो। एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए अगेन आपके पास जो इंस्ट्रूमेंट है वो यही है कि आप अपनी करेंसी को डेप्रिशिएट कर रहे होते हैं ताकि आपकी जो प्राइसेस है वो कंपैरेटिव रहे। उसके बाद जो एक तीसरी चीज आपको नजर आती है वो बॉन्ड्स की शक्ल में नजर आती है। तो आप उनको सकूक बॉन्ड कह लें या उनको आप ओवरसीज बॉन्ड कह लें। अगर IMF के प्रोग्राम में हो तो बॉन्ड्स पे मार्कअप कम देना पड़ेगा, अगर आप IMF प्रोग्राम में नहीं है तो जाहिर है उस पर इंटरेस्ट उतना ज्यादा देना होगा। प्राइम मिनिस्टर की एक जो खास काबिलियत है फंड रेजिंग के हवाले से, क्योंकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड काफी बेहतर है और लोग उन पर ट्रस्ट करते हैं, तो शायद वो ये समझते हैं कि अगर वो कुछ इस तरह के बॉन्ड जो हैं वो फ्लोट करें जिसमें वो ये साबित करना चाह रहे हों कि IMF के पास हम नहीं जाना चाह रहे, लोगों की जिंदगियां पे जो उनके नेगेटिव इम्पैक्ट होंगे वो हम नहीं होने देना चाह रहे, तो हो सकता है कि उनको उन बॉन्ड्स की सेल में कुछ कामयाबी हो सके। लेकिन इसके साथ साथ जो स्ट्रक्चरल मसाइल हैं इकोनॉमी के उनको हल करना बहुत जरूरी है, यानी ये सारी चीजें कर भी लें। अगर यानी आपके पास आप प्लान ए हो, प्लान बी हो, इधर यू आर गोइंग विद IMF और विदाउट IMF, लेकिन आपका स्ट्रक्चरल रिफॉर्म है वो आपने खुद से पूरा करना है, उसको आपने नहीं छोड़ना। इस वक्त डॉक्टर आयशा गौस पाशा और डॉक्टर आबिद सुलैरी हमारे साथ मौजूद हैं। एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें डॉक्टर कैसर बंगाली साहब ने भी ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। पहले 100 दिन में एक सिमत की मैं तयन की बात करूंगा। पाकिस्तान की PTI की हुकूमत की खान साहब की कप्तानी में, उनकी प्रीमियरशिप में किस हद तक आपने देखा कि हमारी मुआशी सिमत जो है वो सही दुरुस्त में है? मैं दो बातें करना चाहूँगा। एक तो ये है कि जो जून में बजट आया था इस साल का PMLN का जो आखिरी बजट था, हाँ, वो उससे ज़्यादा गैर जिम्मेदाराना बजट शायद पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया है। दूसरी बात ये है कि जो बहरान का हमें सामना है उसका सिर्फ PMLN की हुकूमत या उसके पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत जिम्मेदार नहीं है, बल्कि पिछले 25-30 साल में जितनी भी हुकूमतें आई ये सब जिम्मेदार है, क्योंकि जो माशी पॉलिसी है वो बिल्कुल ही गलत तरीके से चलाई गई है। और ये 100 दिन में तो कभी मैं तो तवक्को भी नहीं कर सकता था, मैं तवक्को नहीं करता था कि कोई ठोस बात सामने आएगी। मेरे लिए जून में जो बजट आएगा वो असल टेस्ट है। ठीक है, जून 2019 का बजट जो है वो आपके लिए टेस्ट होगा। अच्छा, अब जो बात की गई कुछ के इदारों को सियासी तसल्लुत से पाक किया जाएगा, इदारों को खुद मुख्तार रादर बनाया जाएगा, तो वो पुलिसिंग की तरफ ही हमारा दिमाग चला जाता है और एक दो और इदारे उनकी तरफ। असल चीज़ FBR के हवाले से बात की गई कि इसका पॉलिसी विंग और ऑपरेशनल विंग अब अलग हो जाएगा।
اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح درست سمت میں، اور آگے چل کے کیا اسٹیٹ بینک کو بھی آپ نکال پائیں گے وزارت خزانہ کے تسلط سے، جیسا کہ پچھلی حکومت میں ہم نے دیکھا؟ کیا وفاقی ادارہ شماریات بھی انڈیپینڈنٹلی کام کر پائے گا پاکستان میں؟ کہ ایف بی آر میں جو ریفارم ہے اس سے شاید ایف بی آر کی کارکردگی میں بہتری آئے. اسٹیٹ بینک تو پہلے ہی قانونی طور پہ آزاد ہے، وہ تو ڈی فیکٹو فائنانس منسٹری نے اسٹیٹ بینک پہ قبضہ کیا ہے. ڈی جیورے تو ہے آزاد قانون کے حساب سے. لیکن پاکستان کا اصل مسئلہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں مزید ٹیکس کلیکٹ کرنا نہیں ہے. پاکستان کی معیشت میں گنجائش نہیں ہے مزید ٹیکس کلیکٹ کرنے کی. ہمیں اگر توجہ دینی ہے تو جو غیر ترقیاتی اخراجات ہے اس میں کمی کی طرف توجہ دینی چاہیے. وہاں ایف بی آر کا رول نہیں ہے، وہاں فائنانس پوری حکومت کا رول ہے، خاص طور پہ فائنانس منسٹری کا. ٹھیک، آ جاتے ہیں ذرا اسی سوال کو لے کے ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا کی طرف. جی ڈاکٹر صاحب، کیا کہتی ہیں آپ کہ آسٹیرٹی جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ ہونی چاہیے اور پاکستان کی معیشت میں اب سکت نہیں ہے مزید ٹیکس پے کرنے کی؟ دیکھیے میرے ویوز سم واٹ ڈفرینٹ ہیں ڈاکٹر صاحب سے. دیکھیے اگر آپ ہم پاکستان 207 ملین لوگوں کا ملک ہے. ہمیں ان لوگوں کی اگر ضروریات زندگی دینی ہے تو ہم نے اور اس کے لیے خرچے کرنے ہیں، خاص طور پہ لوور انکم سیگمنٹس آف دا پاپولیشن کو، تو ہمیں اپنے وسائل بڑھانے پڑیں گے. اور اگر آپ کمپیئر کریں ہمارا اس وقت ریونیو ریزنگ یا ٹیکس موبلائزیشن کمپیئر ٹو ادر کنٹریز جو کمپریبل لیول آف ڈیولپمنٹ میں ہے، تو ہم کوئی فیوریبلی ان کے ساتھ کمپیئر نہیں کرتے، یعنی گنجائش ہے. اور ہمارے یہاں بھی ٹیکس اسٹڈیز جو ہوئی ہیں اس میں جو انٹرنیشنلی ریپیوٹڈ لوگوں نے بھی کیا، انہوں نے کہا ہے کہ پوٹینشیل ایگزسٹ کرتا ہے، آپ ٹیپ نہیں کر رہے ہیں. امپورٹنٹ بات کیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ ٹیکس صحیح طریقے سے کلیکٹ کریں. دیکھیں جو آلریڈی دے رہے ہیں آپ ان کو برڈن نہ کریں. ہمارے یہاں یہ بڑا اچھا رواج ہوتا ہے کہ جو بیچارہ ٹیکس دے رہا ہے آپ اس کو بس برڈن کرتے چلے جاتے ہیں، اسی پہ ڈالتے رہتے ہیں سارا ایڈیشنل برڈن اور باقیوں کو چھوڑ دیتے ہیں. جو ایگزیمپٹ سیکٹرز ہیں، جو ایگزیمپشنز لیے ہوئے ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں. جو ٹیکس ایویٹ کر رہے ہیں، اوائڈ کر رہے ہیں، آپ ان کو ٹیکس نیٹس میں لے کر آئیں. آپ انفارمیشن ٹیکنالوجی کو لے کر آئیں تاکہ جو ٹیکس پیئر اور ٹیکس کلیکٹر کا لنک ہے جس سے ادھر ادھر بہت پیسے پلفریج ہو جاتے ہیں وہ آپ ختم کریں. تو میرا مقصد یہ ہے کہ آپ کی ٹیکس موبلائزیشن اسٹریٹجی کو بہت ڈفرینٹ ہونے کی ضرورت ہے. ٹھیک، اور جہاں تک بات تھی اسٹیٹ بینک کے وزارت خزانہ کے تسلط سے آزاد ہونے کی، وفاقی دائرہ شماریات کے اس تسلط سے آزاد ہونے کی، وہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ آگے چل کے اس طرح کا وقت آئے گا؟ دیکھیے ایف بی آر تو بالکل نہیں تھا، اور اب ذرا یہ جو ٹیکس ایڈمنسٹریشن اور ٹیکس پالیسی کو ڈفرینٹ کر رہے ہیں، یہ تو میرا خیال سے بہت اچھا اسٹیپ فارورڈ ہے، یہ ہونا چاہیے. اور اس سے بٹ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ کافی نہیں ہوگا، اس کے علاوہ میجر چینجز چاہیے ہمیں ایف بی آر میں اگر ٹیکس کلیکشن امپروو کرنا ہے. رہی بات دوسرے اداروں کی، خاص طور پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی، اس میں تو ہمیں تھوڑا ایویڈنس نظر آتا ہے کہ آٹونومی کا اب ان کا اپنی پالیسی کمیٹی ہوتی ہے جو پالیسی ریٹ ڈٹرمن کر رہے ہیں سو آن سو فورتھ. لیکن اس کی طرف اور جو ہماری میجر اسٹیٹسٹکس آرگنائزیشن ہے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس وغیرہ کی بھی انڈیپینڈنس کی بھی ہم ساتھ ساتھ بات کریں تو میرے پاس جو پکچر ہے اسٹیٹسٹیکل فیکٹس اینڈ فگرز وہ بھی امپروو ہوں گے، جس کے بیسس پہ کریکٹ پالیسی میکنگ ضروری ہے، جو کریکٹ پالیسی میکنگ کے لیے ضروری ہے. ٹھیک، ڈاکٹر عابد سلیری آپ کیا کامنٹ کریں گے اس وقت پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے اوپر؟ کیونکہ یہ رجحان تھا، یہ کہا جاتا تھا کہ ڈار صاحب جو ہے وہ اپنے ایک زور دیتے ہیں کہ ان کے بتائے ہوئے نمبرز جو ہیں وہ سامنے لے کر آئے جائے. یہ اس سے پہلے بہت دفعہ یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، ایون ایک دفعہ انہوں نے پبلکلی مانیٹری پالیسی ڈیسیشن بھی پڑھ کے بتا دیا تھا، اور گورنر اسٹیٹ بینک جو ہیں وہ شام میں کر رہے تھے پریس کانفرنس. تو یہ تو ہم نے دیکھا ہے. دیکھیں آگے کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن ابھی تک جو
100 दिन में मेरा एक्सपीरियंस हुआ है इस हुकूमत को देखने का और थोड़ा बहुत इनके साथ काम करने का, मीटिंग अटेंड करने का। तो 2 चीजें इसमें मुझे पॉजिटिव नजर आ रही है। एक तो ये है कि डाटा जो है, ऑथेंटिक डाटा, उसको ये हासिल करना चाह रहे हैं ऑफ कोर्स, ताकि इनकी बेस लाइन जो है वो बेहतर बन सके। दूसरा ये है कि इनको बड़ा क्लियर ये इदराक हासिल है कि FPR की जो पॉलिसी और इम्प्लीमेंटेशन विंग है उसको अलहदा करना है, स्टेट बैंक जो है उसको इंडिपेंडेंट रखना है, और पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो है उसको ज्यादा फाल और इंडिपेंडेंट बनाना है, ताकि डाटा जो है वो बेहतर इकट्ठा हो सके। और ये सारी चीजें जो है अगर वाकई जो हो जाती हैं, तो जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म जिनकी तरफ हम इशारा कर रहे थे, उनकी बेस इसी पे बनेगी। जब आपके पास डाटा होगा, जब आपके पास हकायक होंगे जिनकी बुनियाद पे आप फैसला कर सकें, तो शायद फिर बेहतर फैसले भी होना शुरू हो जाए। जैसा कि मैंने ठीक क्योंकि अभी आज ये भी रिपोर्ट हुआ है सर कि एग्रीकल्चर इनकम जो है, इसके ऊपर टैक्स कलेक्शन जो है वो फेडरल डोमेन में दिया जाए और बगैर आइन में तरमीम किए, ये भी इस तरह की कुछ बातें जो है वो हो रही हैं। आप समझते हैं कि ये एक अच्छी सोच है? देखिए, इस पे मेरा तो ये ख्याल है कि इनकम एक खास थ्रेशोल्ड से अबव जिस मीन से भी हो, जो भी लीगल मीन्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशन मीन्स हैं, उनसे एक खास थ्रेशोल्ड के ऊपर जितनी भी इनकम हो उसको टैक्सेबल होना चाहिए। उसमें ये डिस्टिंक्शन नहीं की जा सकती कि ये एग्रीकल्चर से है या सर्विसेज से है या प्रोडक्शन से है या किसी और चीज से है। तो आपका जो टैक्स ऑन वेल्थ और टैक्स ऑन इनकम है, ये तो होना चाहिए। अब जरा बात कर लेते हैं NFC अवार्ड के हवाले से वसाइल की मुनसिफाना तकसीम का जो फॉर्मूला है, इसके हवाले से PTI इसके ऊपर कारबंद रहेगी या नहीं रहेगी? क्योंकि दीगर सूबों के क्या तहफ़्फ़ुज़ात इस वक्त सामने आ रहे हैं, स्पेशली फाटा के हवाले से, जब प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि सूबे जो हैं वो 3% जो है अपना डिविजिबल पूल से देंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कैसर बंगाली साहब भी। जी कैसर साहब, क्या कहेंगे आप, ये PTI जो है वो कंफर्ट नहीं है इस वक्त NFC अवार्ड के ऊपर? जी, इसका जवाब देने से पहले मैं डॉक्टर आयशा का बात पे कहता चलूं कि मैं कायम हूँ इस बात पे कि मईशत में गुंजाइश नहीं है मजीद टैक्स जनरेट करने की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। सवाल NFC का पूछा है जी। बात यह है कि NFC में अगर कोई भी तब्दीली करनी है, वो इख्तियार सिर्फ NFC के पास है। NFC के 9 मेंबर्स होते हैं, वो 9 मेंबर्स के पास। प्राइम मिनिस्टर या कोई और ओहदा रखने वाला शख्स वो इसको इख्तियार नहीं रखता कि वो ये फैसला करें कि किसको कितना देंगे। जब NFC कॉन्स्टिट्यूट होगी, NFC मीट करेगी, वो अगर फैसला करती है कि दे 3% दे दो, 13% दे दे, ये उनका इख्तियार है। ठीक है, बाकी प्राइम मिनिस्टर या किसी फेडरल मिनिस्टर, ये जो अगर इस तरह की बातें हो रही हैं तो वो महज बातें हैं। डॉक्टर आयशा, आप क्या कहेंगी NFC के हवाले से? ज़ाहिर है कि इसमें वो कंफर्ट इस वक्त फील नहीं किया जा रहा रूलिंग पार्टी की तरफ से। देखिए, जो डॉक्टर कैसर बंगाली ने अभी कहा, मैं उनसे बिल्कुल इस बात में मुत्तफिक हूँ। ये नेशनल फाइनेंस कमीशन का मैंडेट है, और ये भी मैं आपको एम्फसाइज कर दूं कि जब तक कंसेंसस नहीं होता सारे फेडरेशन यूनिट्स में, तो NFC अवार्ड नहीं होता। तो जब तक सारे सूबे इस बात को खुद अग्री ना करें, कंसेंट ना दें कि आप हमारा शेयर काट लें, ये कोई भी प्राइम मिनिस्टर का या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का ये मैंडेट नहीं है। ये NFC रिकमेंड करता है और फिर अवार्ड होता है। तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब का कहना, और उनसे पहले उनके मिनिस्टर्स भी ये बात बारहा कहते रहे, ये तो बिल्कुल ये तो ऑटोनॉमी लेने की बात है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुतरातिफ है, ये बात नहीं मुनासिब। अच्छा, रही बात ये कि क्या ये केस है कि आप कुछ ऐसे वसाइल जो हैं वो सूबों की तरफ से निकाल के और आप फेडरल गवर्नमेंट को रिवर्ट बैक कर दें। देखिए, मेरी गुजारिश आपसे ये है कि सूबे जो हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट सर्विसेज की डिलीवरी का रोल प्ले कर रहे हैं। एजुकेशन, हेल्थ, वाटर सप्लाई, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, एग्रीकल्चर, इरिगेशन, इंडस्ट्री, और भी कई सारे आप उठा के अगर देखें तो ये सारे जो प्रिंसिपल रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस सर्विस डिलीवरी की, वो सूबों के साथ है। फेडरल गवर्नमेंट के साथ है डिफेंस है,
फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन रिलेशंस हैं, करेंसी है, एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो अब ये डिस्ट्रीब्यूशन जब आप निकालते हैं सूबों से और ये प्रेसिडेंट सेट कर देते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी अब सूबे पिकअप करना शुरू कर दें, तो ये कोई अच्छी रिवायत आप नहीं लेकर आ रहे हैं। दिस इज नॉट अ गुड प्रेसिडेंट टू सेट। कॉन्स्टिट्यूशन ने रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफाइन कर दी हैं। 18वीं तरमीम ने जब 7th NFC हुई थी तो बहुत अच्छा केस पेश किया गया था कि देखें सूबों को सोशल सेक्टर डिलीवरी में इस वक्त पाकिस्तान के इंडिकेटर्स देखिए आप, कंपेयर टू अदर कंट्रीज हमारा बुरा हाल है। बेशक उसमें फंडिंग की कमी होना इज नॉट द ओनली रीजन वाई बुरा हाल है, लेकिन इट इज वन ऑफ द रीजंस। अब जब NFC से ट्रांसफर हुए हैं 7th NFC के बाद सूबों को ज़्यादा वसाइल, तो उसमें जो एडिशनल रेवेन्यू ट्रांसफ़र हुआ है तकरीबन 65 to 70% वो एडिशनल ट्रांसफर्स जो है वो सोशल सेक्टर्स में स्पेंड हुआ है। ठीक, यानी वाकई फंडिंग सोशल सेक्टर्स की कंट्री में इम्प्रूव हुई है। ठीक है, ये अब जो जरूरत है जी प्लीज जी मैं ये कहना चाह रही थी, अब जरूरत जो फोकस करने की है कि फंडिंग कम ना करें। आप सूबों को चाहिए कि वो जो फंड्स उनको मिले हैं वो अपनी ऑटोनॉमी पे जो उन पे ट्रस्ट किया गया है, उनको एम्पावर किया गया है, वो दे शुड स्टैंड अप उस एम्पावरमेंट के और वो डिलीवरी अच्छी करें। अब वो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ ना देखें मजीद वसाइल पॉइंट है डॉक्टर कैसर NFC में हो गया उस पर आगे बढ़ते हैं, थोड़ा वक्त की कमी भी है यहाँ पे। डॉक्टर कैसर बंगाली, 18वीं आईनी तरमीम इख्तियारात का विफाक से सूबों को मुंतकिल होना, और ज़ाहिर है कि इसमें सिंध में काफ़ी बेचैनी है, स्पेशली जब गन्ने की क्रशिंग के हवाले से बात की। प्राइम मिनिस्टर ने कहा, हुकूमत ने कहा कि 15 नवंबर से जो है अक्रॉस द कंट्री में हो जाएगी, हुई अभी तक नहीं है। बहरहाल सिंध इस मामले को काफी उठा रहा है और जो हुकूमती वुज़रा जो हैं वो बार बार कह रहे हैं कि मतलब ये कोई आसमानी सहीफा नहीं है। ये जरा जानना चाहेंगे कितनी बेचैनी है, कितना अनरेस्ट है इस 18th अमेंडमेंट को भी लेके। नहीं, सिंध तो नहीं कह रहा है कि आसमानी वजीफा नहीं है, नहीं हुकूमती वजीर मिनिस्टर कह रहे हैं। हुकूमती वजीर मैंने कहा। मुझे जब जो ये बात कहते हैं, जो ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो मुझे इनकी बातों में ज़ियाउल हक की बू आती है, जिसने कहा था ये कागज का टुकड़ा है, इसको कचरे के डिब्बे में फेंक देंगे तो क्या हर्ज होगा। आइन को की तौहीन करना जो है वो मुनासिब नहीं है। डॉक्टर आयशा क्या कहेंगी आप 18th अमेंडमेंट पे? एब्सोल्युटली। देखिए 18वीं तरमीम के लिए मैं भी फिस्कल डिसेंट्रलाइजेशन क्यों करते हैं? वो इसलिए करते हैं कि गवर्नेंस इंप्रूव करने के लिए, ब्रिंकिंग गवर्नेंस टू द डोर स्टेप ऑफ द पीपल। जहाँ जितना जितना आप उसको डिवॉल्व करते हैं, लोगों के करीब ले आते हैं, उतनी सिस्टम में अकाउंटेबिलिटी बढ़ती है और बेहतर सर्विस डिलीवरी इंश्योर होती है। ये इंटरनेशनली नोन और लिटरेचर भी बड़ी साबित करती है इस चीज़ को। अब ये आप सिचुएशन तो नहीं देखना चाहेंगे ना कि अगर कोई मोहल्ले में स्कूल की टीचर नहीं आ रही तो वो अपने MNA को पकड़े के जाए और जाके उससे कहे कि भाई मेरी स्कूल में एब्सेंटी टीचर है या मेरे हॉस्पिटल में, मेरे BHU में एब्सेंटी डॉक्टर है, अब आप इसको कुछ कीजिए। ये तो डिवॉल्व्ड सब्जेक्ट्स होने चाहिए। तो ये इसीलिए 18वीं तरमीम से पहले भी ये जो एजुकेशन है, हेल्थ है, इसको डिवॉल्व भी किया गया था, तो सूबों को एम्पावर किया गया है। अब आप उनको वसाइल भी दिए हैं, आप उनको प्लीज़ मौका दें कि वो अपने जो फंक्शंस हैं उसको प्रॉपरली परफॉर्म कर सकें। एक चीज़ में ये नहीं आती कि जो बार बार हम ये कहते हैं कि वो सूबे तो पूरा काम ठीक नहीं कर रहे, क्या कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है उनकी, हम करेंगे बेहतर काम। तो मुझे बराए मेहरबानी कोई ये बताए कि इस कैपेसिटी स्ट्रेंथन करना इसका सॉल्यूशन है या सेंट्रलाइजेशन वापस कर इसका सॉल्यूशन है, या कैपेसिटी कंस्ट्रेंट को बहाना बना के और फिर डिसेंट्रलाइजेशन। एक डॉक्टर आबिद सुलैरी भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ये NFC अवार्ड का मसला और 18th अमेंडमेंट के हवाले से मैं जानना चाहूँगा, क्योंकि उस वक्त PTI हुकूमत में नहीं थी और दूसरी जो दीगर पार्टीज वो हुकूमत में थी, उनका कंट्रीब्यूशन NSC में भी है, उनका 18th अमेंडमेंट में भी है। तो क्या ये इस तरह की कोई सोच है जब वुज़रा कह रहे हैं कि हम इसको कोई आसमानी सहीफा नहीं मानते, इसको तब्दील कर देंगे, इसको तब्दील हो जाना चाहिए, ये क्या कहेंगे डॉक्टर साहब?
मेरा ख्याल है कि शायद जो वज़रा की बहुत सी बातें हैं, जो गैर मुतल्लिका वज़रा की बातें हैं, उनको उतना संजीदा नहीं लेना चाहिए। असल चीज जो देखने वाली है वो तो ये है कि ये 100 दिन तो मुकम्मल हो गया। पीटीआई को जिस तरह के चैलेंजेस का सामना है वो चैलेंजेस उसी वक्त पूरे होंगे जबकि हुकूमत जो है वो पॉलिटिकल टेम्परेचर को लो रखेगी। अगर हुकूमत पॉलिटिकल टेम्परेचर लो रखती है, जिस तरह से ईवान में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फरमाया था, कदम बढ़ाओ इमरान खान हम तुम्हारे साथ हैं, तो अपोजिशन की ये जो ऑफर्स हैं मेरा ख्याल है पीटीआई को उनको थोड़ा सा संजीदा लेना चाहिए। आने वाले दिनों में आईएमएफ के साथ या आईएमएफ के बगैर जब स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करना होंगी तो उस वक्त एक पॉलिटिकल कंसेंसस चाहिए होगा इकोनॉमी पे, और वो कंसेंसस लेके आना जो है वो हुकूमत का बुनियादी उसके फेवर में जाएगा और उसका उसमें रोल मरकजी होगा। अपोजिशन जो है जाहिर वो तो नहीं चाह रही होगी कि 7 साल से ज्यादा वो कंप्लायंस और कंप्लेसेंसी शो करे। तो हुकूमती वज़रा को चाहिए और इमरान खान साहब को चाहिए कि वज़रा को गैर मुतल्लिका बयान देने से मना करे और फोकस जो है वज़रा का वो अपनी वजारत पे रहना चाहिए, उसको देखें। अब ये अगर जो आपकी इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन की जो वजारत है या अगर आप पार्लिमानी अमूर के वजीर या वजीर आजम अगर तो ये कह रहे हैं कि वो NFC अवार्ड के फार्मूला में तब्दीली लाना चाह रहे हैं या सूबे का शेयर जो है वो कम करना चाह रहे हैं तो फिर तो सूबे यकीनन उस पर बेचैन होना चाहिए। लेकिन अगर ये दूसरे वज़रा कहते हैं तो मेरा ख्याल है उसको बहुत सीरियसली लेना चाहिए, उसको सीरियस नहीं लेना चाहिए। लास्ट कमेंट मैं चाहूंगा डॉक्टर कैसर बेंगोली साहब, जिस पॉलिटिकल हार्मनी की बात की जा रही है, जिस मुफाहमत की बात की जा रही है, कम अज कम वो असेंबलीज के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर हमें नजर नहीं आ रही जो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान होनी चाहिए। यहाँ तो चीजें मेरे ख्याल से हुकूमत की तरफ ज्यादा जिम्मेदारी बनती है कि वो बेहतर तरीके से लेके चले ताल्लुकात को। जी बिल्कुल सही है। मुल्क के हालात बहुत ख़राब हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, बहरान हम के पहाड़ पर बैठे हैं। तो इस वक्त तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ और पॉलिटिकल फोर्सेस एक पेज पे होने चाहिए, क्योंकि अगर मुल्क के हालात ख़राब हुए तो कुछ लोग अगर मुखालिफ है इस हुकूमत के, उनको खुश होने की कोई वजह इसलिए नहीं है कि मुल्क के हालात ख़राब हो। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये जिम्मेदारी हुकूमत पे है। ये जो बयानात NFC और 18th अमेंडमेंट की तरफ से आए हैं वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की तरफ से आए हैं, जो स्पोक्स पर्सन है हुकूमत के, तो वो गैर मुतल्ला शख्स नहीं है जिसने ये बयानात दिए हैं, ये सरकारी बयान। मैं चाह रहा था इस पे कंटिन्यू करता, लेकिन ज़ाहिर है कि इस वक्त प्रोग्राम में वक्त की कमी जो है वो आड़े आ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर कैसर बेंगोली, सुलहरी और